बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इमरान खान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कायमा कमेटियों से इस्तीफे देने का कहा और मैंने आपको बताया था कि 80 के करीब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs हैं और अभी आधे भी ऐसे MNAs नहीं हैं जिन्होंने अपने इस्तीफे स्पीकर के पास या जो तहरीक इंसाफ के चीफ विप हैं उनके पास उन्होंने इस्तीफे जमा करवा दिए। अब हमें ये अंदाजा है कि इमरान खान अगले मरहले के अंदर क्या करने जा रहे हैं या क्या खबरें आ रही हैं। जिक्र मैं कर देता हूं कि इमरान खान उमूमन एक बार फिर असेंबलियों से और अदालतों एक मुकम्मल बायकॉट की तरफ जा रहे हैं, जो उनका ख्याल है कि हम सिस्टम को आइसोलेट कर देंगे और हम ऐसा प्रेशर बिल्ड करने में कामयाब हो जाएंगे। जब इमरान खान ये सोच रहे हों, पहला सवाल उस वक्त ये उठा था कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पब्लिक अकाउंट्स कमेटी से भी इस्तीफा देगी। जुनैद अकबर साहब जो हैं वो उसके चेयरमैन थे, तो जुनैद अकबर साहब ने सोचे समझे बिना उनका इमरान खान का चूंकि ऑर्डर है तो ऑर्डर की तामील होगी, तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया। लेकिन अब अली मोहम्मद खान जो तहरीक इंसाफ के MNA हैं, इवन पिछले दिनों खबर आई कि अली मोहम्मद खान को लेकर कोई ऐसी बात हुई, उन्होंने जब अपोजिशन लीडर की बात हुई तो ये तय पाया कि महमूद खान अचकजई साहब को बनाया जाएगा। तो बहुत सारे लोगों ने रिपोर्ट किया कि खान साहब ने कहा कि महमूद खान अचकजई का मतलब महमूद खान अचकजई है, अली मोहम्मद खान नहीं है। चूंकि अली मोहम्मद खान साहब जो हैं वो जरा धीमे मिजाज के हैं, सुलह सफाई वाले आदमी हैं, मुफाहमत वाले आदमी हैं, तो वो रात को बैठे हुए थे ARY न्यूज के ऊपर और उन्होंने कहा जी मैं इमरान खान को मशवरा दूंगा कि बाकी कमेटीज आप छोड़ दें लेकिन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी नहीं छोड़नी चाहिए। अब पहला सवाल है कि आप कौमी असम्बली की तमाम कमेटियों से इस्तीफे दे दें और एक कमेटी, बेशक ये बात दुरुस्त है कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के जरिए आप गवर्नमेंट को कहते हैं ना नथ डालना, आप नथ डाल सकते हैं अगर वो सही में काम करे। सवाल ये है कि आप लोगों को जस्टिफाई कैसे करेंगे कि भाई हम ये कमेटियां तो छोड़ रहे हैं लेकिन हम ये कमेटी हमने रखनी है, तो लोग इसको नहीं मानेंगे। दूसरी बात उसमें इंपॉर्टेंट ये है, अगर आपको याद हो कि जो बैरिस्टर अली जफर हैं उन्होंने कल ही बात की, उन्होंने कहा देखें कौमी असम्बली में चूंकि और तरह का मामला है या बाकी असम्बलियों के अंदर, तो सेनेट के अंदर तो ये शोर नहीं है कि वहां पर कोई मैंडेट चोरी हो या इस किस्म की हो, तो वहां माहौल भी मुख्तलिफ है, काम भी मुख्तलिफ तरीके से होता है, तो हम जो है वो सेनेट की कमेटियों से इस्तीफे नहीं देंगे। तो मैंने उस वक्त भी कहा था कि ये आधा तीतर और आधा बटेर वाला मामला हो जाएगा। आप अपने वोटर के सामने भी जस्टिफाई नहीं कर सकेंगे, मुखालिफिन आपके या जो मीडिया है वो तो आपकी बैशिंग करेगा ही करेगा। और अब अली मोहम्मद खान जब ये कह रहे हैं तो इसका मतलब आप इमरान खान को कन्विंस कैसे करेंगे, आप अपने वोटर को कन्विंस कैसे करेंगे। तो मेरे ख्याल से अब इमरान खान को इस सिलसिले में अलर्ट होना चाहिए। और एक और बात, इस किस्म की जब आप राय का इजहार करते हैं, कल तहरीक इंसाफ के एक सीनियर रहनुमा कह रहे थे कि हर पार्टी में इख्तलाफात होते हैं, ये बात ठीक है, हर पार्टी में ग्रुपिंग भी होती है, धड़े भी होते हैं, लेकिन फर्क क्या है? फर्क ये है कि चूंकि इमरान खान इसे खुद जेल के अंदर है और हर शख्स पार्टी के अंदर एक तरह से लीडर है और कोई पूछ गछ नहीं है, आपने मीडिया के ऊपर क्या बात करनी है, डिसिप्लिन क्या है, आपकी अकाउंटेबिलिटी क्या है, यानी जिसको जो जिसका दिल चाहता है वो टीवी के ऊपर बैठ के बात करता है, कोई नई कंट्रोवर्सी क्रिएट करता है, फिर पार्टी को उसका क्या नुकसान होता है वो किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। क्या मुस्लिम लीग नून में धड़े नहीं है? बिल्कुल है, लेकिन ये तहरीक इंसाफ का तासुर क्यों आता है कि एक शख्स कोई और बात कर रहा है, दूसरा कोई और बात कर रहा है, तीसरा कोई और बात कर रहा है। अपने मुखालिफिन को भी मौका देते हैं और सबसे ज्यादा आप अपने वोटर के साथ, अपने सपोर्टर के साथ ज्यादती करते हैं कि आप जो है उसको भी कंफ्यूज कर देते हैं और वो कहता है कि भाई ये मेरी पार्टी की लाइन क्या है या मेरी पार्टी कर क्या रही है, हमने करना क्या है। फिर एक और बात के ज़िमनी इलेक्शंस के हवाले से जो बातें हो रही हैं, फवाद चौधरी साहब ने आज ये कहा कि तहरीक इंसाफ के जो ज़िमनी इंतखाबात के बायकॉट के बाद इन इंतखाबात की क्या अहमियत रह गई है। जमहूरियत ऑपोजिशन को भी मनाकर चलने का नाम है, मानकर चलने का नाम है, लेकिन जब आप रास्ते ही बंद कर दें, अपने सियासी मुखालिफिन के पास कोई रास्ता ही ना छोड़े, तो फिर निज़ाम और कमजोर होगा। अगले मरहले में इमरान खान कौमी असम्बली से इस्तीफा भी दे देंगे, फासले कहीं कम होते नजर नहीं आते। सियासी तकसीम के दोनों तरफ हिकमत अमली सिर्फ मोजा है, दोनों तरफ मोजे के इंतजार में है और कौम मुसलसल इस्तराब में है। इमरान खान की निजाम में हैसियत और अहमियत का इदराक किए बगैर आगे का रास्ता धुंधला और बेयकीनी का शिकार रहेगा। 3 साल से क्या जबर और दबाव है जो इस्तेमाल नहीं हुआ, क्या आने वाला वक्त भी ऐसे ही गुजारना है? ये बात बिल्कुल 100% दुरुस्त है और मैंने आपको इस तरह कहा
کہ ابھی تو اس بات کے اوپر ہو گیا نا کہ ہم اس سے استعفیٰ دیں اور اس سے استعفیٰ نہ دیں. اب عمران خان جو ہیں وہ اسمبلیوں سے بھی استعفیٰ دینے کا سوچ رہے ہیں اور فواد چوہدری بھی اس چیز کا حوالہ دے رہے ہیں. اور ذرا حکومت کا یا ان کی صورتحال کیا کہ پاکستان تحریک انصاف نے پورے پروسیس کا بائیکاٹ کر دیا, لیکن NA 129 کا الیکشن وہ لڑ رہے ہیں, اور اس کی وجہ کیا کہ وہاں پہ ڈسکوالیفیکیشن ان کی 9 مئی کی وجہ سے نہیں ہے, وہاں اظہر صاحب کے انتقال کی وجہ سے ہے. اور فواد اپنا جو حماد اظہر ہے انہوں نے الیکشن لڑنا تھا, لیکن پھر انہوں نے کہا نہیں میں الیکشن نہیں لڑوں گا, میرے ایک عزیز ہیں ارسلان وہ الیکشن لڑیں گے. تو اب جو ارسلان ہے NA 129 کے اندر وہ اپنی الیکشن کیمپین کر رہے ہیں اور ان کو انتخابی نشان گیزر الاٹ کیا گیا ہے. تو اب انہوں نے رات کو بتایا ہے کہ گزشتہ رات NA 129 میں تحریک انصاف کی جو پبلسٹی کرتی ہوئی ٹیم تھی اس کو بھی پولیس نے گرفتار کر لیا ہے. یعنی ساری جماعتیں مل کر بھی تحریک انصاف سے خوفزدہ ہیں اور عمران خان کا نام سن کر ہی اس جعلی نظام کے در و دیوار لرز جاتے ہیں. اب اس میں ایک بات دیکھیے نا کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ مل کر الیکشن لڑ رہے ہیں, اور آپ کی پنجاب میں حکومت ہے, اور لاہور شہر میں جہاں پہ پتہ چلتا ہے جی پارک ویو سوسائٹی میں پانی آ گیا, جی فرخ آباد میں آ گیا, جی چونگ میں آ گیا, جی فلاں تھیم پارک میں آ گیا, اس ساری کیفیت کے دوران بھی آپ جو ہے جب یہ دیکھتے ہیں تو پھر آپ سے سوال یہ ہوتا ہے کہ آپ کا زیادہ جو دھیان ہے کیا وہ اس چیز کے اوپر ہے. اور پھر اس سے بھی ذرا زیادہ رات کو کیا ہوا کہ چونگ میں الخدمت والے جو ہیں الخدمت فاؤنڈیشن انہوں نے خیمہ بستی لگائی ہوئی تھی, اور رات کو انہوں نے یہ بتایا کہ جو پولیس ہے اور جو انتظامیہ ہے انہوں نے وہاں پہ اس کو زبردستی خالی کروانے کی کوشش کی. اور جو کنوینر ہے پبلک ایڈ کمیٹی کے کیسر شریف صاحب, ان کا بتانا یہ تھا کہ یہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جو مشیر ہے ان کی سربراہی میں سب کچھ کروانے کی کوشش ہے. ان کا بجائے اس کے کہ آپ ریلیف دیں آپ متاثرین کو تکلیف دے رہے ہیں, یہ تو بالکل قابل مذمت ہے, اور ان کا نمک پاشی نہ کریں. تو اب ان کا جی اب فوری طور پہ جو ہے وہ اس کی معذرت کریں ورنہ ہم اس کا احتجاج کریں گے. جب اس قسم کے واقعات لاہور شہر میں ہو رہے ہیں تو باقی کیا صورتحال ہوگی. آج مریم نواز شریف صاحبہ کے اپنے اکاؤنٹ سے کچھ ویڈیوز انہوں نے شیئر کی جس میں انہوں نے بتایا جی جو انتظامیہ ہے وہ خشک جو راشن ہے وہ ڈسٹریبیوشن کی طرف جا رہی ہے. اگر مریم نواز شریف صاحبہ کے اکاؤنٹ سے جاری ہونے والی جو ویڈیو ہے اگر آپ اس کو بھی دیکھیں تو اس میں نظر آتا ہے کہ اس میں مریم نواز شریف کی تصویر لگی ہوئی ہے. اور اگر آپ نے تصویر لگا کے یہ کام کرنا ہے تو میرے خیال اگر اس موقع کے اوپر بھی آپ دوسروں کو کہتے ہیں سیاست کریں تو پھر میری گزارش اور میری التجا یہ ہے کہ ایک لمحے کے لیے مریم نواز شریف صاحبہ اگر اپنی تصویر کی پبلسٹی نہ بھی کریں اور یہ نہ بھی بتائیں کہ یہ آپ کے منہ میں جو نوالا جا رہا ہے یہ پنجاب حکومت کا دیا ہوا ہے, یہ جو آپ کھانا کھا رہے ہیں یہ پنجاب حکومت کا دیا ہوا ہے, یہ جو آپ کو ٹینٹ ملا ہوا ہے پنجاب حکومت کی طرف سے ہے. ان دکھی لوگوں کو تو آپ وہ سب ایسے لوگ نہیں تھے جو بھیک مانگنے والے ہوں, وہ کوئی ایسے لوگ نہیں تھے جو حکومت سے راشن لینے والے لوگ ہوں. وہ سب اپنے گھروں میں جتنا بھی ان کے پاس تھا, کم تھا زیادہ تھا, اس میں اپنے اہل خانہ کے ساتھ اچھی زندگیاں گزارنے کی کوشش کر رہے تھے, اسٹرگل کر رہے تھے جیسے کہ ہر عام انسان کرتا ہے. اب ایک قدرتی آفت آ گئی, اس آفت میں ان کے گھر بہ گئے یا ان کے گھر زیر آب آ گئے, تو اب ان کے اوپر بھی اب پھر یوں کریں کہ پنجاب میں ہر شخص کے چہرے کے اوپر, اس کے ماتھے کے اوپر, اس کے دائیں بائیں دونوں گالوں کے اوپر وہ حکومت کی مریم نواز شریف کی پبلسٹی کی تصویریں لگا دیں, تاکہ کم از کم پتہ ہو, یا یہ ایک قانون بنا دیں کہ آپ کے ادھر جو شرٹ ہے اس کے اوپر بھی مریم نواز کی تصویر لگی ہو. آپ پنجاب سے باہر بھی جائیں تو پتہ چلنا چاہیے کہ جہاں پہ مریم نواز وزیر اعلیٰ ہیں یہ اس صوبے سے شخص آیا ہوا ہے. کچھ خدا کے واسطے کچھ تو چیزوں سے نکلے. یہ لوگوں کو میرا خیال ہے یہ آپ کو الٹا پڑ رہا ہے, لوگ اس سے برا مان رہے ہیں, اس کو ضد بنا رہے ہیں. جب اس قسم مجھے نہیں پتا آپ کے ایڈوائزرز آپ کو اس پہ ایڈوائز کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.